बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुदस्सिर चौधरी अपने प्रोग्राम देर आमद के साथ, मेरे साथ काशिफ रफीक मौजूद है, सीनियर जर्नलिस्ट है। काफ़ी दिनों बाद हम प्रोग्राम करने जा रहे हैं और आपको पता है सूरत हाल मुल्क की, कोरोना की क्या पोजीशन है, मगर इस वक्त हम कोरोना पे बात नहीं करेंगे, मुल्क की सियासी सूरत हाल पे बात करेंगे। कप्तान ने अपनी टीम में तब्दीली की है और टीम के एक अहम रुकन जो कि आप कह लें कि तकरीबन ओपनिंग बैटिंग पे हर वक्त नजर आती थी, उनको तब्दील किया है। मैं काशिफ भाई है, इन्हें थोड़ी देर पहले वी ब्लॉग किया, उसमें बहुत सारे इंकशाफात इन्होंने किए जो शायद आपने टीवी स्क्रीनों पे नहीं सुने होंगे, ना देखे होंगे। मैं इनसे जानना चाहूँगा कि आपके लिए और अपने प्रोग्राम के लिए और अपने लिए कि क्या हुआ और कैसे हुआ। काशिफ भाई शुक्रिया। काशिफ भाई, ये जो तब्दीली हुई है, सबसे पहले आप बताएं कि आप इसको किस नज़र से देखते हैं, ये पीटीआई के लिए कितनी फ़ायदेमंद है और इस मुल्क पाकिस्तान के लिए कितनी फ़ायदेमंद है? बहुत शुक्रिया मुदस्सिर चौधरी साहब। देखें, इस तब्दीली से मैं समझता हूँ कि तहरीक इंसाफ के इंटरनल डोमेन में तो बहुत फ़ायदा हुआ है, क्योंकि तहरीक इंसाफ की जो कोर कमेटी थी, इन सब का बैक ज़ुबान वज़ीर-ए-आज़म से एक ही मुतालबा था और असद राज से मुतालबा था कि आप तर्जुमान हुकूमत जो है उसे तब्दील करें, क्योंकि लोग हमें कहते हैं कि डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान जिन्होंने मुख्तलिफ जमातें तब्दील की हैं, तो वो गवर्नमेंट की वो तर्जुमान है, तो शायद हमारा नैरेटिव उस तरीके से इस्टेब्लिश नहीं हो रहा। तो आप पीटीआई का कोई फेस लेके आए। अब उसके ऊपर वज़ीर आज़म साहब काफ़ी अरसे से कोशिश कर रहे थे। 2 से 3 दफ़ा शफकत महमूद साहब को कहा गया, उन्होंने माजरत कर ली, शेख रशीद साहब ने माजरत कर ली, तो फवाद चौधरी साहब चूँकि पहले करके जा चुके थे, तो उनका दोबारा मैं इस इंडस्ट्री में नहीं आना चाहता। तो उसके बाद उनके पास कोई चॉइस बन नहीं रही थी, तो उन्होंने फिर शिबली फराज साहब का नाम काफ़ी पहले जो है वो आया सामने और उसके ऊपर उनको होल्ड किया गया, लेकिन शिबली फराज साहब भी चाहते थे कि ये इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री बड़ी हेक्टिक मिनिस्ट्री है, ना किया जाए। लेकिन बासूरत अब जब कोई चॉइस ना बनी, तो वज़ीर आज़म साहब ने एक टीम बनाई जिसमें आसिम सलीम बाजवा साहब को मामले खसूसी फिरदौस आशिक अवान साहब की जगह पे और शिबली फराज साहब को वफाकी वज़ीर बनाया, ताकि ऐवान के अंदर जो है वो वजारत इत्तला से मुतल्लिक जो काम है वो कर सके और जो स्ट्रेटेजिक प्लान है वो बासूरत मामले खसूसी आसिम सलीम बाजवा साहब ही करेंगे। ये जो तब्दीली आप बता रहे हैं कि इमरान खान चाह रहे थे, उनकी टीम चाह रही थी, ये तब्दीली आया वाकई उसी वजह से हुई है या इसके कुछ और एलिमेंट्स हैं तब्दीली के? क्योंकि मार्केट में तो वो आसिफ जरदारी साहब जैसी 10% वाली बातें आ रही। देखिए मुदस्सिर चौधरी साहब, इसको कहते हैं मकाफात अमल, क्योंकि डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहबा के लिए इख्तियार किया गया। आपको याद होगा यही तरीकाकार आमिर कियानी साहब के लिए इख्तियार किया गया था, और आमिर कियानी साहब को जब वजारत से हटाया जा रहा था या उनके खिलाफ भी एक पूल अप किया जा रहा था, तो उसमें भी डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहब की ये राय थी कि मेडिसिन की प्राइसेस में ऐसे इंक्रीजमेंट नहीं होता जब तक मिनिस्टर का कोई बेनिफिट ना हो। इस तरीके से उसके बाद तहकीकात हुई और उस तहकीकात के तनाजुर उठाया गया। अब डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहबा के ऊपर भी यही चार्ज थे कि उन्होंने अपनी मनपसंद कंपनी को एडवर्टाइजमेंट दी, एडवर्टाइजमेंट प्रॉपर नहीं दी, अच्छा एडवर्टाइजमेंट कंपनियों को शफल करके बिजनेस नहीं दिया, ये मामला उनके ऊपर थे। लेकिन इससे ज्यादा मामला ये था कि पीएम ऑफिस में एक लड़ाई थी शिद्दत के साथ। देखिए, जो लोग उनके साथ टीम का हिस्सा थे, उनको लाने वाले थे, यूसुफ बेग मिर्जा, उनको फारिग करवा दिया गया, इफ्तिखार दुरानी साहब को फारिग करा दिया गया, फैसल जवेद साहब को साइडलाइन करवा दिया गया। एक वक्त ऐसा था कि नदीम अफजल चंद साहब को भी बिल्कुल एज पे ले जाया गया। तो डॉक्टर साहब चाहते थे कि ये सारा मामला, इस सारे मामले को मैं कंट्रोल करूं। तो इसी तनाजुर में जब शहबाज गिल का एंट्री हुई, और पहले तो इन्होंने एक टीम की सूरत इख्तियार की, जब टीम जो है वो नहीं चल सकी तो डॉक्टर शहबाज गिल के साथ उनकी कंट्रोवर्सी शुरू हो गई। तो फिर इन्होंने असद उमर साहब को जब मैदान में, तो उनका आपस में क्लैश शुरू हो गया कि असद उमर साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे, ये उनसे पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करती थी। तो इनकी ख्वाहिश थी कि उनकी डोमेन में कोई इंटरफेयर ना करें। लेकिन इस लड़ाई में शिद्दत उस वक्त आई जिस वक्त मीडिया हाउसेस को पेमेंट्स की रिलीजमेंट का मामला हुआ। तो शफकत महमूद साहब की सरमाई में कमेटी बनाई गई और वो डिसाइड करेगी कि पेमेंटें कैसे देनी है, क्या तरीकाकार होगा। तो मैडम ने कहा कि फिर मेरा क्या फ़ायदा, तो उस पर उन्होंने एक रिजनमेंट शुरू की। तो मेरा ये ख्याल है कि सियासी तरीके से ये नहीं होता कि आप घेर घार के हालात उस तरफ ले जाए कि जो बंदा है वो सफोकेशन का शिकार हो और खुद ही पुल आउट कर जाए या सरेंडर कर जाए। लेकिन आखिरी गेंद तक मैडम ने फाइट की और इतनी फाइट की कि आजम खान के कहने पर उन्होंने इस्तीफा। मेरा सवाल का जवाब आपने फिर नहीं दिया। मैडम को घेरा गया है या जो इल्जामात की बात आ रही है वो कहीं उनकी सदाकत मौजूद है? देखिए, इंसान घेरा उसी वक्त जाता है जब उसमें कमजोरी होती है। जो इल्जामात लगाए गए हैं, जो फैक्ट्स एंड फिगर इस वक्त तक हमारे सामने है, उसमें तो बाहर सूरत सदाकत लगती है। लेकिन इसके ऊपर हतमी राय इसलिए कोई नहीं दे सकते कि जब तक इसकी बाकायदा इन्वेस्टिगेशन ना हो, इसकी प्रोब ना किया जाए। तो आप ये नहीं कह सकते, आप ये एक मुबैना तौर पे इल्जामात कह सकते हैं, लेकिन आप इसको स्टैम्प्ड नहीं कह सकते। लेकिन
میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو چیزیں ہم نے دیکھی، جو چیزیں ہم اپنے ناظرین سے شیئر کی ہم نے، اور جو رپورٹس بنی اور جو انویسٹیگیشن ہوئی، اس کے تناظر میں تو لگتا ہے ایسا کہ انہوں نے وسائل کا بھی بے دریغ استعمال کیا ہے، اور انہوں نے ایڈورٹیزمنٹ پالیسی اور طریقہ کار جو ہے اس میں بھی انہوں نے جو ہے وہ کچھ نہ کچھ. ایک ندیم افضل چند صاحب کے مختارات ہیں، ایک ہمارے یہاں PID میں مختار مشہور ہوئے، وہ میڈم کے بھتیجے یا بھانجے بتائے جاتے ہیں، ان کے بارے میں کچھ بتائیں. جی بالکل ناصر شریف صاحب، یہ اثر اجاز ملک صاحب ہے. یہ ابھی تک ان کا نام جو ہے وہ انویسٹیگیشن میں کہیں نہیں آیا، ان کے حوالے سے ابھی تک کہیں پہ کوئی بات نہیں. یہ آج ہم نے یہ چیزیں عوام کے سامنے رکھی ہیں آپ کے پروگرام دیر احمد کے حوالے سے بھی میں یہ بتاؤں. اثر اجاز ملک صاحب جو ہیں یہ ان کے بھتیجے ہیں، اجاز ملک صاحب کے بیٹے ہیں، سیالکوٹ سے ان کا تعلق ہے. 5 ماہ پہلے ان کو اسسٹنٹ ڈائریکٹر OPF فاؤنڈیشن میں لگوایا گیا، اور وہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر وہاں پہ تھے، لیکن PID میں اشتہارات ساری مینجمنٹ اور یہ سارے امور کار وہ کرتے تھے، اور یہاں کے لوگوں کو ملازمین کو بڑی تکلیف تھی کہ وہ نا جو بات نہیں مانتا تھا اس کو باقاعدہ لے جاتے تھے ساتھ وزیر اعظم صاحب کے وزیر مصطفیٰ کے پاس، اور پھر وہاں پہ ڈانٹ ڈپٹ بھی ہوتی تھی اور معاملات ہوتے تھے. تو یہ اس اثر ملک صاحب جو ہے یہ ابھی تک کسی کو پتہ نہیں تھا، یہ آج ہم نے ان کو پروڈیوس کیا. اور ان کی جو ان کی اپوائنٹمنٹ ہے OPF میں، یہ بھی بڑی عجیب و غریب سی داستان ہے کہ ایک دفعہ ٹیسٹ ہوا، پھر اس پہ ریزائنمنٹ ہوئی، پھر پروٹیسٹ ہو گیا، پھر دوبارہ پیپر بنا، پھر دوبارہ اس میں کلیئر ہوئے، اور یہ سارے معاملے ہوئے. اس میں زلفی بخاری صاحب نے ہماری بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ میں نے ڈائریکٹ ایسی کوئی انٹرویو نہیں کی، ان کے کوئی MD ہیں. انہوں نے یہ کب سے وہاں پہ دیکھیے یہ 5 ماہ کے سے پہلے جو ہے ان کی اپوائنٹمنٹ سامنے آ رہی ہے. اب OPF کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر امور کار سارے PID کے، اور آج آپ اگر PID کے لوگوں سے پوچھیں، ان لوگوں سے پوچھیں جو ایڈورٹیزمنٹ کا شعبہ ڈیل کرتے ہیں، تو وہ کہیں گے بالکل اثر اجاز ملک صاحب یہاں پہ موجود تھے، لیکن ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہ صاحب ہے کون، یہ کہاں سے آئے ہیں. تو وہ OPF میں موجود ہیں، ان کی نوکری OPF میں ہے، وہ ان کے بھتیجے ہیں، اور وہ جو ہے آج اس سارے کام کرتے رہ گئے. اور مبینہ طور پہ لوگ کہتے ہیں کہ اثر صاحب جو ہے وہ ایسے بندے ہیں جو میڈم کے بیان پہ جو چیزیں اور معاملات اور چیزوں کو مینیپولیٹ کرتے تھے، منور کرتے تھے. اب اس میں کس حد تک صداقت ہے، میری خواہش ہے کہ اس معاملے کو لے کے وزیر اعظم صاحب اور باقی جو جو ٹیم ہے ان کو چاہیے اس کو پروب کریں اور دیکھیں کہ ایسا کچھ ہوا یا نہیں. کاشف بھائی جاتے جاتے صرف اتنا بتا دیں کہ اس ساری کھینچا تانی میں میڈیا کو کتنا نقصان پہنچا، میڈیا ورکر کو کتنا نقصان پہنچا؟ دیکھیں میڈیا ورکر کو ہر صورت نقصان ہے، کیونکہ یہ جب تک آپ کی ٹیم ہی سیٹل نہیں ہوگی. آپ 20 ماہ میں جب 3 انفارمیشن منسٹر تبدیل کریں گے، جب انفارمیشن منسٹر تبدیل ہوتا ہے، سیکٹری بھی اپنی نیا آتا ہے، PIO نیا آتا ہے، لیکن PIO صاحب بھی تبدیل ہو گئے. تو اب جب کنسسٹنسی آف پرسن نہیں ہوگا تو پالیسی کی کنسسٹنسی نہیں ہوگی. جب کنسسٹنسی نہیں ہوگی تو پھر آپ دیکھیں اس کو مسائل ہوں گے. میڈیا کو بیچارہ ورکر تو ایسے مر رہا ہے، نہ تنخواہیں ہیں، نہ اشتہارات ہیں، نہ معاملہ ہے، نہ کوئی سننے والا، نہ کوئی بتانے والا. تو اس سارے تناظر میں دیکھیں تو میڈیا ورکر اور میڈیا تو اس ٹائم تک تو بحران ہے. جی آپ سن رہے تھے کاشف بھائی کی باتیں، اور بڑی ہم کوشش کرتے ہیں کہ شارٹ ٹائم میں کچھ زیادہ چیزیں بتا سکیں، مگر آپ دیکھیں کہ 2 سال ابھی پورے ہونے کے لیے آئے اور تیسرا منسٹر یہاں پہ موجود ہے. اس سے PTI کو کتنا نقصان ہوا یہ PTI والے جانتے ہیں، PTI کے فیس کو کتنا نقصان ہوا وہ بھی سب کے سامنے ہے. سب سے زیادہ نقصان جو پہنچا پوری میڈیا انڈسٹری کو پہنچا، ورکر کو پہنچا، اخبارات کو پہنچا، چینلز کو پہنچا. بہت سارے چینلز بند ہوئے، بہت سارے اخبارات بند ہوئے، لوگ بے روزگار ہوئے. یہ وہ شعبہ تھا، یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے PTI کو سپورٹ کیا، PTI کے لیے لکھتے رہے، بولتے رہے، اور سابقہ ادوار کی جو حکومتیں تھیں ان کی کرپشن کی، ان کی سٹوری سامنے لاتے تھے. عمران خان اسی میڈیا، چھوٹے میڈیم، بڑے میڈیم اور اس سے بڑے میڈیم پہ آگے بات کرتے تھے اور اپنا نیریٹو، اپنا بیانیہ عوام تک پہنچاتے تھے. اسی کو سب سے پہلے آگے تباہ کرنے کی بھرپور کوشش کی گئی. مگر اب شبیر فراز صاحب آئے ہیں، ان سے لوگوں نے بڑی امیدیں وابستہ کر رکھی ہیں کہ دھیمے مزاج کے ہیں، بات سننے والے ہیں، اس انڈسٹری کو یقیناً وہ پروموٹ کریں گے، اور جو خامیاں سابقہ منسٹرز نے آ کے سنب کرنے کی کوشش کی، چھوٹے جرنلسٹ، بڑے جرنلسٹ، چھوٹے اخبارات، بڑے اخبارات، ان کو ختم کرنے کی کوشش کریں گے. حقائق کیا ہے آنے والے دنوں میں آپ کو یقیناً پتہ چل جائیں گے. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.